अस्सलाम वालेकुम एक्वेरियस दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आपने अपना प्रोग्राम सीक्रेट्स ऑफ एक्वेरियस वो देखा, जिसमें आपने अपने आप को डिटेल में समझने का मौका मिला। फिर उसके बाद कस्ब के लोगों ने अपने कस्ब के बारे में पढ़ा। कस्ब से मुराद ये होती है कि जैसे 19 जनवरी से स्टार्ट हुआ आपका साइन, जाने से पहले पिछले असरात आपके ऊपर थे, अगले कुछ दिनों तक रहते हैं। फिर उसके बाद आपने फरवरी की किन डेट्स में पैदा हुए, अपनी डेट के बारे में भी अपने प्रोग्राम आपने सुने। 6 प्रोग्राम आपने पीछे देखे, 7वां प्रोग्राम, 8वां प्रोग्राम, 9 प्रोग्राम ये चल रहे हैं। और ये सारा आपको हर तरीके से बड़े मान्यूटली प्रिसाइजली आपको समझने में मिलेगा कि एक जनरल एस्पेक्ट है, फिर उसके बाद आपकी डेट के हवाले से मुख्तसरन है, और यानी प्रिसाइजली डिटेल के साथ वो चीज़ें आपको मिल रही हैं, तो आप फर्दर अपने आप को समझने की कोशिश कीजिएगा। असल में दोस्तों होता यूँ है कि हमें जब ख़ुद को पता चलता, अपने आप के बारे में पता चलता कि हम कौन हैं, हम क्या चाहते हैं, हमारी पर्सनल लाइफ क्या है, ख्वाब क्या है, उन ख्वाबों के पूरा होने का जिसे कहते हैं साइकिल क्या है, तो फिर हमारी ज़िंदगी बहुत सी आसान हो सकती है। रिलेशनशिप चीज़ों में हम बड़े कंफर्टेबल होते हैं। तो आज ये जो 8 नंबर है, यानी आज 8 के लोग जो 8 को पैदा हुए, 8 से मुराद मेरी है कि 26 जनवरी, उसके बाद 8 फरवरी और 17 फरवरी, ये लोग जो हैं इनका नंबर 8 कहलाएगा। अच्छा, आपका ये इसका जो ताल्लुक़ होता है प्लैनेट सैटर्न ज़हल के साथ होता है। ज़हल ऑलरेडी आपका रूलिंग प्लैनेट है, उसे नेगेटिव कहा जाता है लेकिन वो रूलिंग प्लैनेट है। तो इसका मतलब है कि 8 8 2 8 हो गए, सैटर्न एंड सैटर्न। अच्छा, ये बड़ा टफ कॉम्बिनेशन होता है। कुछ लोग कहेंगे कि 8 नंबर तो बड़ा मुश्किल सुना, इसी तरह ज़हल बड़ा सैटर्न जो है मुश्किल सितारा है। लेकिन यहाँ मैं बड़ी मज़े की बात बताऊँ कि मटेरियल गेन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये साइन सबसे खूबसूरत है। इस साइन के लोगों में पैसा में की कशिश है, कमाने की हिस्सोती है, और मटेरियल कलेक्शन जो है वो इनका बेहतरीन होता है। आप अगर आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं, टाइमली अपनी चीज़ों को आपने कंप्लीट किया, एजुकेशन, करियर, सारा कुछ, इसी तरह कोई प्रोजेक्ट कर रहे हैं, प्रोजेक्ट करने के साथ साथ आप बेहतरीन होमवर्क सारी चीज़ें करते हैं, तो वजह नहीं है कि 8 के लोग नाकाम हों। इसीलिए इनको मैं मटेरियली फाइनेंशियली देखता हूँ तो सक्सेसफुल देखता हूँ। यस, 8 नंबर की दूसरी नाकामी होती है, वो ये नाकामी होती है कि हम कभी कभी कंफ्यूज होते हैं, लेट काम करने वाले होते हैं, जल्द डिसीजन मेकिंग नहीं करते और दूसरों की बातों में ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं, स्टबन होते हैं, ज़िद्दी होते हैं, बहस ज़्यादा करते हैं। और इसी तरह कोई कुछ सिखाने की कोशिश करे तो कभी कभी हम कहते हैं कि मुझे किसी नॉलेज की ज़रूरत नहीं, मैं सब जानता हूँ या जानती हूँ। ये छोटे छोटे से जो प्रॉब्लम है बड़े मकासद के लिए प्रॉब्लम पैदा करते हैं। जो लोग टाइमली डिसीजन मेकिंग करते हैं, अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाते हैं, दे आर वेल्दी एंड वेल एज हेल्दी। ये दोनों चीज़ें साथ साथ चलती हैं। हेल्थ और वेल्थ इसलिए कह रहा हूँ कि हमारे हमेशा से ये होता है कि माशी आसूदगी जो होती है वो पीस ऑफ माइंड, रिलेशनशिप, ताल्लुकात और हेल्थ, इन सारी चीज़ों के लिए बेहतरीन होती है, बशर्ते कि मटेरियल चीज़ों को हासिल करने के लिए आप अपनी हेल्थ की परवाह ना करें, वहाँ डेफिनेटली हेल्थ ने डैमेज होना ही है। तो बैलेंस इन लाइफ बड़ा इंपॉर्टेंट, ज़िंदगी में बहुत अहम होता है। तो दोस्तों, जैसा मैंने आपसे ये कहा था कि ये आपका साइन एक बेहतरीन साइन है, स्ट्रॉन्ग सक्सेसफुल लोगों की निशानी होती है। ठीक है, आप थिंकर हैं, आप वैल्यूएबल लोग होते हैं, दूसरों को सजेशन अच्छी दे सकते हैं, आप एक ऐसा पर्सन हो सकते हैं जो अपने माजी से सीखने वाले होते हैं, जिनके पास इंफॉर्मेशन होती है, एक्सपोजर और एक्सपीरियंस होता है अपनी ज़िंदगी में। ठीक है, आपके साइन में लक का फैक्टर भी बड़ा इम्पॉर्टेंट होता है। आपने देखा होगा प्राइस बॉन्ड चीज़ें, वो भी आप लोगों की, आम लोगों की निस्बत ज़्यादा आपके ऊपर होती हैं, अनटिल अनलेस के एट द टाइम ऑफ बर्थ ये सितारा सैटर्न किस पोजीशन में था। अदरवाइज़ ये है कि ये अमूमन सक्सेसफुल लोगों को मैंने देखा जाता है कि इस साइन में वही लोग होते हैं। इनहेरिटेंस, आबाई जायदाद, ये आपके लिए आसानियाँ लेके आती है। किसी छोटा सा रोल आप प्ले करते हैं किसी दूसरे की ज़िंदगी में, वहाँ से बेनिफिट होते हैं। पार्टनरशिप में जाते हैं, इंटेलेक्चुअल फैसिलिटीज़, आपकी मेंटल फैसिलिटीज़, आपकी गाइडेंस, ये सारी चीज़ें उस प्रोजेक्ट के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, जिसकी वजह से आप बहुत सी चीज़ों को सक्सेसफुल कर सकते हैं, बना सकते हैं। इसी तरह मैंने कुछ लोगों को देखा कि जैसे आर्किटेक्ट
آرکیٹیکچر ان کی فیلڈ تھی، کریٹیوٹی تھی، سارا کچھ تھا. تو میری سجیشن سے انہوں نے ساتھ ساتھ میں نے کہنا شروع کیا کہ آپ چھوٹے چھوٹے پیس آف لینڈ لیجئے گا، اس میں انویسٹ کیجئے گا، بنائیں، رینوویٹ کریں، بیچیں. وہاں سے ملٹی پلائی کر جاتی ہیں آپ لوگوں کی انکم. یہ ساری چیزیں اس لیے کہ نمبر 8 جو ہوتا ہے اس کا تعلق زمین کے ساتھ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، مائنز کے بزنس میں، میٹل کے بزنس میں، آئل کے بزنس میں، یہ ساری چیزیں بڑی سکسیسفل ہوتی ہیں، کامیاب ہوتی ہیں. عموماً آپ کو اپنی زندگی میں ارلی لائف میں تھوڑی سی چیزوں کی سمجھ نہیں آتی، لیکن سکسیس عموماً لیٹ آتی ہے. 36 سے لے کے 35 سال کی عمر بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے لائف میں سیٹل اور سٹیبل ہونے کے لیے. تو اس میں اپنے آپ کا بہت زیادہ خیال رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. اسی طرح جناب ہیلتھ کے پوائنٹ آف ویو سے میں یہ کہوں گا ہارٹ اینڈ برین، یہ 2 چیزیں زیادہ اہم ہوتی ہیں آپ کی. اس کے ساتھ ساتھ بون سٹرکچر، آرتھرائٹس، ایسی چیزوں کی انڈیکیشن ہوتی ہے. فیمیل میں آرتھوپروسس، یہ سارے پرابلم زیادہ ہوتے ہیں. تو اس لیے اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہوں گے، میرا پوائنٹ صرف یہ ہوتا ہے، بتانا یہ ہوتا ہے کہ یہ ویک ایریاز ہوتے ہیں جس میں ایسی انڈیکیشن ہو سکتی ہے. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے بتانے کا کہ آپ بیفور ٹائم اپنی ہیلتھ کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. خواتین میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ان کے مینسٹرل سائیکل اور اس کے بعد پریگننسی، بچوں کی ڈلیوری کے بعد جو کیلشیم ڈیفیشنسیز بہت زیادہ ہوتی ہے جو ہڈیوں کے لیے نقصان کا سبب بنتی ہے. تو آپ اپنی فوڈ ہیبٹس اس طریقے سے بنائیں کہ آپ کو کسی میڈیسن کی ضرورت نہ ہو اور آپ وہ اسٹرانگ ہو، اپنے آپ کو ہیلدی لے کے چلیں. اسی طرح واک چیزیں، فزیکل ایگزرشن آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوگی. برین سیکنڈ ایریا آپ کا افیکٹ کرتا ہے، اس کے لیے میں آپ سے کہوں گا کہ یوگا ایکسرسائزز بہترین ہوں گی آپ کی. اور یوگا کے ساتھ ساتھ جیسا میں نے آپ سے کہا تھا کہ پہاڑ، پانی، کھلی جگہوں پہ بیٹھے تاکہ آپ کی مینٹل ہیلتھ اور صحت بہترین رہے. یہ ساری چیزیں جب ہم اپنی زندگی میں کرتے ہیں، ایسی ایکٹیویٹی، ایسا سارے معاملات، تو اس سے ہماری مینٹل ہیلتھ بے تحاشا اچھی ہوتی ہے، جس سے ہماری سوچیں مثبت اور پازیٹیو ہوتی ہیں. تو دوستو یہ آپ کی زندگی کا ایک بہترین فیکٹر ہے. سال جیسا میں نے آپ سے کہا کہ آپ کے بہترین سال ہیں 4، 8، 13، 17، 26، 31، 35، 44، 53، 62، 71 اینڈ 80. یعنی ہر وہ نمبر جو 8 سے سٹارٹ ہوگا وہی آپ کا امپورٹنٹ اور خاص نمبر ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح اپنی زندگی کو جناب آپ خوش و خرم بنائیے، اپنے لیے بہتر کیجیے اور دوسروں کی زندگیوں کو بھی بہتر کرنے کی کوشش کیجیے گا. تو دوستو یہ ایک خاص جو وقت تھا نمبر کے پوائنٹ آف ویو سے آپ کو بتانے کا. اپنے سائن کے بارے میں، اپنے نمبر کے بارے میں فردر کوئی تفصیل اگر آپ جاننا چاہیں تو پلیز کمنٹس میں نیچے لکھیے گا. جیسا میں نے آپ سے کہا تھا کہ یہ پروگرام جب ختم ہوں گے ایکویرس کے، اور اس کے بعد جب ہم ان پروگراموں کو ختم کر لیں گے، سارے موضوع ختم ہو جائیں گے، تو پھر آپ کے سوالوں کی روشنی میں بھی ایک پروگرام میں کروں گا جس میں آپ کی ایسی کوئریز، ایسی کنفیوژن، ایسے کانسیپٹ جو آپ کے اپنے پروگرام کے بارے میں، اپنے سائن کے بارے میں ہیں، انہیں کلیئر کرنے کی کوشش کروں گا. تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے. جانے سے پہلے میری ریکویسٹ کہ پلیز چینل کو شیئر کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور اس سائن سے ریلیٹڈ کوئی اور لوگ آپ کے آس پاس ہے تو ان کے ساتھ وہ اس نمبر کے پروگرامز کو شیئر کیجیے گا. یہ آپ ہی کی ہمت، حوصلہ افزائی تھی، آپ کی حوصلہ افزائی تھی. آپ نے اس پروگرام کو لائک کیا، سارا کچھ کیا کہ میں بڑھتا چلا جا رہا ہوں. اور یقین کیجیے گا کہ جتنا آپ کا رسپانس ہے، میری انرجی اتنی ہائی ہو رہی ہے، اتنا ہی زیادہ میں اس پروگرام کو اور مزید بہتر سے بہتر اور انفارمیٹیو کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. اپنا بہت خیال رکھیے. خدا آپ کے لیے آسانیاں کرے. قدم قدم رب رکھا.